बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। जो कम मुआश पर राज़ी रहता है खुदा उससे कम अमल पर राज़ी हो जाता है। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम आज काफ़ी जिल्द 2। ज़रूरी मिक़दार में रिज़्क़ पर राज़ी रहने से बढ़कर कोई दौलतमंदी नहीं है। जो बक़दरे ज़रूरत माल पर राज़ी हो जाता है उसको जल्द राहत मिलती है, सख्ती से बचा रहता है, आरामदेह ज़िंदगी गुजारता है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम अज़बिहार जिल्द 77। वो शख्स खुशहाल ज़िंदगी गुजारता है जिसे खुदा ने कनात की तौफीक दी हो और उसका शरीके ज़िंदगी नेक होता है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम असग़रुल हकम। दीन पर साबित कदमी। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि मुझे कोई नसीहत फरमाएं। फरमाया, ये कहो कि मेरा पालने वाला मालिक अल्लाह है और फिर इस पर साबित कदम रहो। मैंने अर्ज़ की, मेरा रब अल्लाह है, वही मुझे हर अच्छी बात की तौफीक देता है, इसीलिए मेरा उसी पर भरोसा है और मैं उसी की तरफ लौट कर जाऊंगा। ये सुनकर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली, तुम्हें ये इल्म मुबारक हो, वाकई तुम इल्म के सरचश्मों से सैराब हो चुके हो। कंजुल आमाल। मोमिन के दीन में बड़ी ताकत होती है, इसीलिए वो खुदा के दीन पर साबित कदम रहता है। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम अज़बिहार जिल्द 67। अपने इल्म, ईमान और यकीन और खुदा की तौफीक की वजह से खुदा उस शख्स को सख्त नापसंद करता है जो गिरगिट की तरह रंग बदलता है। इसलिए अहले हक की वलायत से कभी ना हटो, क्योंकि जो शख्स हमारे बदले किसी और की वलायत, हुकूमत और सरपरस्ती को इख्तियार करता है वो हलाक होता है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम अज़बिहार जिल्द 10। क्योंकि खुदा ने सिर्फ अपनी रसूल खुदा की और आइमाए अहले बैत अलैहिस्सलाम की वलायत को वाजिब करार दिया है। यक दरे बगीर, मोहकम बगीर, दरे फातिमा बगीर। खुदा फरमाता है कि बेशक वो लोग जिन्होंने समझ कर दिल से मान कर कहा कि हमारे पालने वाला मालिक अल्लाह है, फिर उस अकीदे पर जमे भी रहे, उन पर मौत के वक्त फरिश्ते उतरते हैं और कहते हैं, तुम ना डरो ना गम खाओ, तुमको उस जन्नत की खुशखबरी हो जिसका तुमसे वादा किया गया है। कुरान। लिहाजा अब तुम लोग खुदा की किताब और उसकी शरीयत, कानून और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों पर कायम रहना, उससे निकलना भागना और ना उसमें नई नई बिद्दतें पैदा करना और ना उसके खिलाफ चलना। नतीजतन तुम पर भी मरते वक्त फरिश्ते उतरेंगे और खुशखबरी सुनाएंगे। हज़रत अली अलैहिस्सलाम अज़ नहजुल बलागा। खुतबा 176। सबसे बड़ी सादत दीन पर जमे रहना है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम असग़रुल हकम। यकीनन जिन लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह है, फिर उस पर कायम रहे, उनको ना कोई खौफ होगा ना कोई गम होगा। कुरान अहकाफ 13। जो साबित कदम रहेगा वो जन्नत में जाएगा और जो डगमगा जाएगा वो जहन्नुम जाएगा। हज़रत अली अलैहिस्सलाम अज़ नहजुल बलागा। वफादारी शर्ते उस्तवारी असले ईमान है। खुदा के दीन में कयास। सबसे पहले जिसने कयास किया वो इब्लीस था। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ कंजुल आमाल। कयास के मानी अपने ज़ाती ख्यालात व अफकार को खुदा के दीन में दाखिल करना। जिस शख्स ने मेरी हदीस को अपने राय पर कयास किया उसने मुझ पर तोहमत लगाई। मेरी उम्मत में सबसे ज़्यादा नुकसान में वो फ़िरका होगा जो खुदा के दीन को अपनी राय पर कयास करेगा, जिसकी वजह से वो खुदा की हराम की हुई चीज़ों को हलाल और हलाल को हराम करार देगा। जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ कंजुल आमाल। जो खुदा के दीन को अपनी राय के मुताबिक मानेगा वो सारी ज़िंदगी बेचैन रहेगा। हज़रत अली अलैहिस्सलाम अज़बिहार जिल्द 2। उसको कभी इत्मीनान, यकीन और
حقیقی ایمان حاصل نہ ہو سکے گا۔ تکبر سے دور رہو، کیونکہ یہ بہت بڑا گناہ، بدترین عیب اور ابلیس کا زیور ہے۔ حضرت علی علیہ السلام اصغر الحکم، خدا نے شیطان کے ساتھ کیا کیا؟ اس سے سبق لو کہ اتنی لمبی اس کی عبادتوں محنتوں پر صرف 1 سیکنڈ کے تکبر نے پانی پھیر دیا۔ اس لیے تم بھی خدا کے دشمن ابلیس سے بچو کہ وہ کہیں تم کو بھی اپنی بیماری نہ لگا دے۔ حضرت علی علیہ السلام از نہج البلاغہ، خطبہ 192۔ تم پر لازم ہے کہ پچھلی امتوں پر ان کے تکبر کی وجہ سے جو عذاب اترے ان سے سبق لو۔ جس طرح زمانے کی مصیبتوں سے خدا کی پناہ مانگتے ہو، اسی طرح سرکش مغرور بنا دینے والی چیزوں سے بھی خدا کی پناہ مانگو۔ حضرت علی علیہ السلام از نہج البلاغہ۔ دولت، عزت، نام، مقام، عہدہ اور لوگوں کی تعریفیں انسان کو متکبر، جابر، ظالم، سرکش بنا دیتی ہیں۔ عقل کی بدترین آفتوں، بیماریوں میں سے ایک آفت تکبر بھی ہے۔ حضرت علی علیہ السلام اصغر الحکم۔ تکبر خدا کی نافرمانی کا سرچشمہ ہے۔ جس کے پاس جتنا تکبر ہوگا اتنا ہی اس کی عقل کم ہوگی۔ حضرت علی علیہ السلام اصغر الحکم۔ جو تکبر کرتا ہے، خدا فرماتا ہے اس کا نام سرکشوں میں لکھ۔ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم از کنز الاعمال، میں اس جماعت میں سے ہوں جس پر خدا کی خوشی حاصل کرنے کے لیے برا بھلا کہنا کچھ اثر نہیں کرتا۔ ہم نہ خیانت کرتے ہیں نہ فساد پھیلاتے ہیں۔ حضرت علی علیہ السلام نہج البلاغہ، خطبہ 192۔ کبریائی، بڑائی صرف اور صرف عالمین کے پالنے والے کے لیے مخصوص ہے۔ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم از الترغیب، میرے اندر تکبر نہیں ہے، تکبر صرف خدا کے لیے زیب دیتا ہے۔ میرے اندر عزت ہے، یعنی اپنی بے عزتی برداشت نہ کرنا، جسے عزت نفس کہتے ہیں۔ جیسا کہ خدا فرماتا ہے عزت اللہ، رسول اور مومنین کے لیے ہے۔ امام حسن علیہ السلام از بہار، جلد 24۔ حدیث قدسی، کبریائی یعنی بڑا پن میری چادر ہے، جو اس کے بارے میں مجھ سے جھگڑا کرے گا میں اس کو سیدھا جہنم رسید کر دوں گا۔ حدیث قدسی از الترغیب۔ کبر زیبا ہے جناب کبریا کے واسطے۔ جو شخص اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو کر استغفر اللہ و اتوب الیہ کہتا ہے، اس کا شمار متکبر لوگوں میں نہیں ہوتا۔ جو گناہوں پر اصرار کرتا ہے وہ متکبر ہے، یعنی جو بار بار گناہ پر گناہ کرتا ہے وہ بھی متکبر ہے، جو دنیا کو آخرت پر ترجیح دیتا ہے۔ امام زین العابدین علیہ السلام از بہار، جلد 93۔ تکبر یہ ہے کہ نمبر 1، خدا کی مخلوق کو گھٹیا سمجھے اور حق کو بھلا دے، یعنی حق سے بے خبر رہے۔ نمبر 2، اہل حق پر جملے کسے۔ جو ایسا کرے گا وہ خدا کی کبریائی کی چادر خدا سے چھیننے کی کوشش کرے گا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام از بہار، جلد 73۔ جو شخص یہ سمجھے کہ مجھے فلاں پر فضیلت حاصل ہے تو اس کا شمار متکبرین میں ہوگا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام از بہار، جلد 73۔ زمین پر اکڑ کر نہ چلو، کیونکہ تم اس کو چل کر ہرگز پھاڑ نہیں سکتے اور نہ پہاڑوں کی بلندی کو پہنچ سکتے ہو۔ قرآن، سورہ بنی اسرائیل 37۔ دیوانہ وہ ہوتا ہے جو مٹک مٹک کر چلتا ہے، اپنی دونوں طرف بار بار فخر سے دیکھتا ہے، اپنے شانوں کو مٹکاتا ہے، اپنے گناہوں کے باوجود جنت کی آرزو رکھتا ہے، جبکہ اس کے شر سے کوئی محفوظ نہیں ہوتا، جس سے کسی کو اچھائی کی کوئی امید نہیں ہوتی۔ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم از بہار، جلد 73۔ السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن الزمان۔ السلام علیکہ یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکہ یا امام الانس والجان۔
السلام علیکہ یا مظہر الایمان، السلام علیکہ یا شریک القرآن، السلام علیکہ یا قاطع البرہان، السلام علیکہ یا امام زماننا ھذا اجل اللہ فرجک وسہل اللہ مخرجک وظہورک، السلام علیکہ ورحمۃ اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد